अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप सोच रहे होंगे कि इतनी तस्वीरें बनवाने के बाद ये क्यों तस्वीर है और कौन सी तस्वीर है जिसको देख रही है। तो वो मैं अभी आपसे शेयर करती हूँ कि कुछ साल पहले, चंद साल पहले मैं लखनऊ में अपना कलाम पढ़ने गई थी, तो उसकी ये तस्वीर है और बाकी की डिटेल मैं फिर बताऊंगी आपको। ये मैं अपना कलाम पढ़ रही हूँ और वो गज़ल भी आज आपको सुनाऊंगी। बहुत सारे चैनल्स पे भी पढ़ी है और मैं अपने व्लॉग में भी पढ़ी है। और दूसरी चीज़ जो ये है वहाँ की, वो ये एज ए डेलीगेट गई थी मैं। ये भी ज़रा करीब करके दिखाएं। ये हमारा बैग था जो हर डेलीगेट के पास होता था। एक मतलब ये वो है ताकि सनद रहे, एक प्रूफ है। तो बड़ी इज्जत हुई, बड़ी ऑनर दी, अपने मुल्क को रिप्रेजेंट किया। और 7 मुल्कों के सफ़ीर आए हुए थे, शोराए कराम थे। और वहाँ पे तकरीबन रोज़ाना ही मुशायरा होता था। एक्चुअली ये कल्चरल एक्टिविटीज़ थी, रोज़ाना ही मुशायरा होता था। कोई ना कोई एक्टिविटी कल्चर के हवाले से, सिंगिंग के हवाले से, और आरिफाना कलाम, आरिफाना एक्टिविटीज़, मतलब ऐसी। वहाँ जाकर ये महसूस होता था कि बड़े आर्टिस्टिक माइंडेड लोग हैं, इनकी एस्थेटिक सेंस माशाल्लाह बहुत आला है, बहुत हाई प्रोफाइल है। और जो हर कोई आदमी शायरी को समझता है, जुमले को समझता है, गुफ्तगू को समझता है। और हम लोग भी गए तो हमने भी अपनी स्किल्स दिखाई। हर मुशायरे में उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से वेलकम किया। हाई इंटेलेक्ट प्रोग्राम था, बड़े अच्छे तरीके से हमें वेलकम किया, बड़ा अच्छा स्टे दिया। अवध क्लाक होटल में हमारा स्टे था। सारे जो हम पाकिस्तान से गए थे और दूसरे मुल्कों से आए थे, बहुत अच्छा खाना होता था वहाँ। मैं आपको एक लतीफ़ा सुनाती हूँ। हम तो मुसलमान लोग हैं और हमारा तो गोश्त के बगैर गुजारा नहीं। जब तक को मटन की अच्छी डिश ना बनी हो, खाने का मज़ा नहीं आता। तो एक वहाँ पे ना कोई दावत दी हमें, तो वो बिल्कुल प्योर, उन्होंने वेजिटेरियन था, सारा सिस्टम, सारा माहौल वेजिटेरियन था। और जब मैं गई तो हम लोग तरसे हुए थे गोश्त को कि कहीं जाके गोश्त खाएं। तो वहाँ ये हुआ कि सारी डिशें मैंने ट्राई की। अब मैं तरसी हुई थी कि कोई कहीं से कोई आलू के साथ बोटी नज़र आ जाए छुपी हुई, किसी से अपने आप को छुपा के रखा हो उसने, बोटी ने, वो मुझे नज़र आए, कोई कीमा नज़र आ जाए, लेकिन कुछ नहीं था। बहरहाल सारी चीज़ें मैंने प्लेट में डाली। तो उसके बाद मैं एक जगह एक डिश पड़ी थी, उस सर्विंग डिश में गोल गोल ब्राउन कलर की बॉल से पड़े हुए थे। मैं कहा वेल डन। अब पता चला कि मैंने सोचा कि अब तो मेरी ख्वाहिश पूरी होगी, कोफ्ते मिल गए। तो मैं कोफ्तों के लिए बहुत खुश हुई और मैंने बड़े नदीदेपन से ना 2 कोफ्ते डाल लिए। 2 कोफ्ते डाल के मैं टेबल पे बैठ गई, अपनी प्लेट बना के ना। मैंने कहा मेरे पास ही कोफ्ते हैं और किसी के पास कोफ्ते नहीं हैं। तो वो जाके जब मैंने फुलके के साथ, कांटे के साथ उसको थोड़ा सा प्रेस किया, तो उसमें प्रट करके पानी निकला और दैट वाज टिंडास। और टिंडे को देखकर मैं कहा तूने यहाँ भी पीछा नहीं छोड़ा, ये तो टिंडा है। मैं इसको कोफ्ता समझ रही थी। तो बहरहाल अपनी खुद ही हंसी आ गई कि जिसको हम कोफ्ता समझते थे, वो कमबख्त टिंडा निकला। और टिंडे को फिर हमने खाया। बुरा लगता है ना कि प्लेट में कोई चीज़ छोड़ दी जाए। बहरहाल अपना कलाम मैंने पेश किया और अपनी गज़लें लिखी हुई पेश की, जिसमें ये था, जुदाई के मौसम सताने लगे हैं, वो फिर टूट कर याद आने लगे हैं, तख़य्युल की परवाज़ को कैसे रोकूं, वो गोया मेरे घर फिर आने लगे हैं। मैं बिखरी हुई थी, मैं फिर जी उठी हूँ, वो फिर मुझको सपने दिखाने लगे हैं, बपा हश्र महफिल में होने लगा है, वो हर सिमत जलवे लुटाने लगे हैं, निशो रोक लो देखो जाने लगे हैं,
منانے میں جن کو زمانے لگے ہیں۔ تو ویورز وہاں پہ جو کمپیئرنگ کر رہے تھے وہ سکھ کمیونٹی سے تھے، اور ان کو پتا تھا کہ یہ فلم سٹار بھی ہے۔ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ فلم سٹار ایز اے شاعرہ اپنا کلام پیش کرنے جائیں۔ تو انہوں نے میرا انٹروڈکشن کروایا کہ آج شوبز اور فلم انڈسٹری اور شاعر ایک جگہ مرج ہو گئے ہیں، اور وہ تشریف لاتی ہیں پاکستان فلم انڈسٹری کی نامور ہیروئن جو ڈریم گرل کے نام سے مشہور ہے۔ تو جب میں چل کے آئی کہتے واہ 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 واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، لگتا ہے پورا لالی ووڈ چلا رہا ہے۔ دیکھیں لالی ووڈ چلا رہا ہے، اور ماشاءاللہ کتنی تمکنت سے وہ آ رہی ہیں، بڑے پیار سے بڑے خلوص سے انہوں نے انٹروڈیوس کروایا۔ میں نے اپنا کلام پڑھا اور بڑا اچھا فیڈ بیک ملا، لوگوں نے لائک کیا۔ دیکھیں لکھنؤ جو ہے بڑے بڑے شاعروں کا ایک ہب ہے، وہ شاعری کا ہب ہے، اور وہاں پہ بڑے شعراء کرام پیدا ہوئے، اور انہوں نے اپنا کلام پڑھا اور اپنا نام پیدا کیا۔ اس کے بعد ہم لوگ گئے شاپنگ کا، تو ایک دماغ میں کیا ہے نا، اس کے بغیر تو سمجھو کہیں گئے ہی نہیں ہم۔ میں گئی تو پھر مجھے یہ تھا، تجسس تھا کہ میں نے کرتے خریدنے ہیں۔ آپ یقین کریں میں نے اتنے سارے کرتے خرید لیے، لکھنؤ کے کرتے، اپنا کرتا بھی، اپنے ہسبینڈ میرے زندہ تھے اس وقت اس کا کرتا، حمزہ چھوٹا تھا اس کا کرتا، سب کے کرتے نا، وہ جو ہینڈ ایمبرائڈری اس کے کرتے لیے، اور پھر میں نے اور بھی ایمبرائڈری کے کپڑے خریدے جو اور بھی خواتین تھیں انہوں نے۔ ایک مزے کی بات جو میں مس کر رہی ہوں وہ یہ تھا کہ یہاں سے ہم واگا بارڈر گئے، اور واگا بارڈر سے ہم بس میں ٹرین تک گئے، ٹرین سے پھر ہم آگے ٹرین پہ ہی رہے۔ تمام جو ٹریولنگ ہے نا، اٹ واز سچ اے انٹرسٹنگ امیزنگ ایکسپیرئنس، کہ ٹرین پہ باتیں کر رہے ہیں، کوئی پیچھے آ جاتا تھا، کبھی ہم آگے چلے جاتے تھے، چیزیں لے کے کھا رہے ہیں، بہت بڑا کیجول سا اور بڑا نا مزیدار قسم کا یہ سفر تھا ہمارا، جو ہم نے تمام شعراء اکرام کے ساتھ کیا۔ اور جتنے بھی شاعر تھے ظاہر ہے خوبصورت بات کرنے کے عادی تھے، خوبصورت باتیں ہوئی، خوبصورت جملے ہوئے، اور ایک خوبصورت یاد لے کر ہم واپس آئے۔ اب بھی جب مجھے لکھنؤ کا وہ تمام زمانہ اور وہ وقت یاد آتا ہے، لکھنؤ کی گلیوں میں پھرے تو مزہ ہی آ جاتا ہے۔ تو ناظرین اب کہیں اور مشاعرے میں گئی تو میں انشاءاللہ اپنا کلام بھی آپ کو سناؤں گی، وہاں کیا پڑھا، اور ویڈیو بھی شیئر کروں گی۔ افسوس کہ اس وقت میں ویڈیو نہیں بنا سکی، ہمارے فون جو ہے وہ دوسرے تھے اور رکھ لیے گئے تھے، اس میں کچھ ریسٹرکشنز تھیں، کچھ تحفظات تھے جس کی وجہ سے ویڈیو نہیں بن سکی، تو یہ تصویر شیئر کی ہے۔ اب اپنی میزبان کو اجازت دیجیے، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ تو یہ لکھنؤ میں مشاعرہ پڑھنا میرا خیال ہے کسی فرسٹ ٹائم کسی ایکٹریس اور پاکستانی ایکٹریس نے پڑھا ہوگا، اب تو شاید جاتے ہوں گے۔ تو میرے لیے دعا کیجیے گا اور اپنے کمنٹس میں بتائیے گا، اور میں اب بھی اور بھی اپنی غزلیں لکھوں گی اور آپ سے شیئر کروں گی۔ اوکے، خدا حافظ۔